Now to move to our Sindhi journalist, writer and poet Afaq Bhatti. Afaq, तो आप अपने पर्सपेक्टिव से थोड़ी सी इस सिंधु की तारीफ बताइए, तारीफ भी बताइए, तारीख बताइए। देखने वाले की हैसियत से बात करूंगा। सिंधी में आर्ट मूवी मैं समझता हूँ पहली मैंने नहीं देखी, फीचर फिल्म की तरह, सिनेमा की तरह वो रिकॉर्ड की गई हो, और ये एक फन पारा है। ठीक है, आप जिस तरह से किसी पेंटिंग पे बात करती हैं, इस तरह से मैं इस आर्ट मूवी पे बात करूंगा। इसके अंदर कई कहानियां हैं, मैं देख रहा था जितने फ्रेम हैं वो एक एक फ्रेम एक एक कहानी है उसके अंदर, और वो जगह ख़ास तौर पे इसमें कई ज़मान हैं। कभी बास्केट के साथ आपको कोई कैरेक्टर, कभी कोई साड़ी के साथ कैरेक्टर आपको मिल रहा है। नॉर्मली हमारे मच्छेरे, ख़ास तौर पे दरिया के जो मच्छेरे हैं, जब वो फिशिंग करते हैं तो सलवार कमीज़ में नहीं करते, वो लुंगी या धोती ही बांधते हैं। मगर ये एब्स्ट्रैक्ट आर्ट के तौर पे वो सारी कहानी चल रही है। 3 भाई आपस में लड़ते हैं, 2 मारे जाते हैं, 1 गायब हो जाता है, और बार बार जो बात हो रही होती है उसमें वहाँ से छोड़ के जाने की बात हो रही होती है, और औरत के रूप में हमेशा रोका जा रहा होता है। वो जो कैरेक्टर जो अम्मा वाला था कि अम्मा क्या कहेगी कि हम कराची चले जाएं, तो वो उसको जो जिस मजाक में वो उसकी नकल उतार के अपनी बीवी की या किसी औरत की जो मजाक था उसके अंदर, वो बेसिकली वो तंज था कि आप यहाँ से छोड़ के जा रहे हो। एक उम्मीद, गंदम का खेत है, ठीक है, एक कोई दानिश्वर है, और उसके बाद लास्ट जो है युद्ध है। आखिरी अल्फाज जो हैं वो एक कहानी सुनोगे तो फ्लैश बैक में चले जाइए। सिंधु दरिया का नुहा है ये पूरी जो डॉक्यूमेंट किया है, जिस तरह से आर्ट फन पारा है वो इस दरिया का नुहा है। और उसके साथ कब से खिलवाड़ हुआ है ये सवाल है। सिंधु पे बंद कब से बनना शुरू हो गए, तो जो मैंने देखा है तो वो 80 कैनाल्स हैं, और कोई 40 डैम्स हैं, और कोई 20 बैराजेस हैं। ये सारे कट हैं, इसके ऊपर ज़रब लगी हुई है, एक एक उसके ऊपर नश्तर लगा हुआ है। ये जहाँ भी जितनी भी ये फोटोग्राफी हुई है, पिक्चराइजिंग हुई है, वो आखिरी ज़रब है, वो आखिरी कोठड़ी बैराज है जहाँ पे सिंधु को आखिरी रुकावट जो बचा खुचा थोड़ा हुआ पानी। और हर सीन में आप देखेंगे बिल्कुल एक छोटे नाले की तरह, और वो कहीं झाग नज़र आ रही है, वो पोल्यूटेड हो चुका है। वो जो सेकंड पार्ट आता है उसमें वो जो यंग कैरेक्टर होता है वो कहता है मछलियाँ सारी मरी हुई हैं। ये सारे इन्वायरमेंट के मामलात उसमें आ जाते हैं। तो निम्न छाम रदीफ काफिए के साथ, वो नीम एक दरख्त है जो सिंध का कौमी दरख्त भी है, और एक हकीम दरख्त भी इसको कहते हैं। वो नीम का तो नाम है मगर सारे दरख्तों का वो भी नुहा है। उसके अंदर तारीख के बहुत सारी चीज़ें आ रही हैं कि क्या क्या हुआ है इस सारे पस मंज़र में। तो दरिया जो है वो सिविलाइजेशन बनाता भी है और सिविलाइजेशंस को तबाह भी करता है। आप मेहरगढ़ को देख लें, और उसके बाद आप मोहनजोदड़ो को देख लें, और लेफ्ट बैंक पे आप कच्छ की साइड पे धोलावीरा, अभी जो एक नया शहर दरियाफ्त किया है लाखापुर, ये सारे उसने तबाह भी किए हैं और बनाए भी हैं, और फ्यूचर में भी ऐसा कुछ हो सकता है। तो ये कब से हुआ इसके साथ, तो शुरू में 17 सेंचुरीज में कलोड़ा जो मियाँ यार मोहम्मद था उसने उसके ऊपर बंद बांधे, तो हाकड़ो बंद हो गया। हाकड़ो बंद हो गया तो कच्छ से सारे रापड़ खत्म हो गए, कच्छ वाले लोग भूखे मरने लगे। और शाह लतीफ भिटाई हाकड़ों के ऊपर जाता है जब वो सूख चुका है, वहाँ पे उसको एक दरख्त मिलता है जिसको हम नॉर्थ में उत्तरादी जो हैं वो उसको कंडी बोलते हैं, यहाँ लाड़ में रहने वाले उसको कंडा बोलते हैं। कंडा तो खे करना है ढोर ढरन जी। तुम्हें पता है कि ये सारा लाइव स्टॉक और सारे जानवर कहाँ चले गए, उससे वो बात कर रहा है, उस दरख्त से बात कर रहा है। तो ये दरख्त भी अलामत है, जो पोइट्री आ रही है इसमें बहुत सारी सदियों की सब कुछ समाया हुआ है। जब गोरा आता है तो फिर वो जब कराची में पोर्ट ट्रस्ट बनाता है तो उसके लिए उनको काटन चाहिए, उसको शुगर केन चाहिए, वो इंडस्ट्रियल क्राफ्ट चाहता है, तो वो कैनाल्स बनाता है और एग्रीकल्चर को बूस्ट करना चाहता है। तो तब से सिंधु दरिया खुद एक दरिया नहीं है, ये जो इंडस्ट्रियलाइजेशन है वो सब दरियाओं की मिल के सिविलाइजेशन है। हम सिंधु
جو ہم میدانی علاقے میں رہنے والے لوگ ہیں جو سندھی بولتے ہیں، اس کے آگے جاؤ تو پھر سرائیکی زبان ہے، اس سے آگے جاؤ تو پھر وہ میاں والی لہجہ ہے سرائی کا، آگے جاؤ تو چھاچی ہے، عباسین جہاں کہلاتا ہے وہاں ہند کو بولی جاتی ہے، اور کے پی کے کی طرف جو ہے وہ وہاں پہ ڈیرہ اسماعیل خان میں بھی سرائیکی بولی جاتی ہے، پشتو بولی جاتی ہے، پھر سوات کالم اور اوپر جیوی تک جو جاتا ہے، پھر لداخ اور پھر تبت، کتنی زبانیں، کتنے کلچر اور کتنے منرلس اور کتنے گلیشیئرس کا پانی اور کتنی سلٹ، یہ ساری سویلائزیشن سندھو ہے. تو جب اس پہ کٹ لگنے لگے اور وہ آہستہ آہستہ پانی کم ہوتا گیا، دریا پانی لے کے چلتا ہے کیلاش سے لے کے عربین سی تک، وہ کسی کو بھی کم یا زیادہ پانی نہیں دیتا. اس کا کام ہے سویلائز کرنا، لوگوں کو کنیکٹ کرنا، زبانوں کو، کلچر کو، راگ کو، ان سب کو وہ ساتھ لے کے چل رہا ہے. رائٹ لیفٹ جتنا بھی اس کے فارسٹ تھا وہ سب کٹ چکا ہے، تباہ ہو چکا ہے، برباد. لوگ کہتے ہیں بس کچے میں سیلاب، کچے میں تو سیلاب آئے گا، وہ دریا کا بیسن ہے. آپ ان کے ہر ایک سین میں دیکھیں کہ وہ بند کتنے اوپر ہیں اور دریا کتنے نیچے ہے، اس کے بیسن کے اندر سب کچھ ہو رہا ہے. یہ ساری کہانی، وہ کشتیاں، وہ خالی کشتیاں، وہ خامخواہ اکیلی کشتیاں، کبھی 3 کشتیاں، گھومتی پھرتی کشتیاں، اور اس پہ جو وہ کیچ ہو رہا ہے، اس میں وہ جو جال یوز کر رہے ہیں وہ ممنوع جال ہے. تو کہہ رہا ہے کہ جرمانہ لگے گا 10,000 روپے. اگر 10,000 جرمانہ لگا تو یہ سمجھو کہ 10 دن کا کھانا نہیں ملے گا. یہ سارا کرب، یہ ہیومن مزری، یہ سب کچھ اس آرٹ مووی کے اندر ہے. آپ کو اس کو جتنی دفعہ دیکھو گے تو اتنی زیادہ کہانیاں ملیں گی اس کے اندر. اچھا، آپ نے بتایا تھا کہ آپ کسی ریزسٹنس موومنٹ میں تھے. جی. which I suppose is to defend the river. تو تھوڑا سا بتائیں گے ان ریزسٹنس موومنٹس کے بارے میں، اور کیا ان کی جینیسس کیا تھی، کب تک ابھی چل رہے ہیں، کیا ہیں؟ ہاں، میں نے 2 ریزسٹنس موومنٹس اپنی لائف میں پڑھی. ایک ضیاء کے دور میں، وہ مشرف کے دور تک چلی، کالا باغ ڈیم بنانا ہے. تو لوگ پانی کی کمی کی وجہ سے، آج بھی جتنا دریا میں پانی ہے پھر بھی وارہ بندی کہتے ہیں کہ بھائی اس کو کتنا ٹائم پانی ملے گا، ابھی تک وہ چل رہا ہے. بہت سارے ٹیل میں جو لوگ رہتے ہیں ایگریکلچر بیسس، خاص طور پہ مہر خاص ڈویژن، حیدرآباد ڈویژن، چھٹا بدین تک آ جاتا ہے. ان لوگوں کو ایگریکلچر کے لیے آج اس دور میں جب 4 لاکھ تک پانی ہے، وہ ایگریکلچر کا پانی میسر نہیں ہے. تو ان کو بات سمجھ میں آ چکی تھی کہ اگر مزید ڈیم بن رہے ہیں سندھو کے اوپر تو ہم مر جائیں گے. صرف بھوکے نہیں، پوری دھرتی، سویلائزیشن، سارا ایکو سسٹم تباہ ہو جائے گا. بہرحال وہ جو ڈیکٹیٹر سے اس کے دور میں نہیں بنا. کنٹراورشلی اتنی تھی کہ کے پی کے میں اسمبلی، بلوچستان کی اسمبلی، سندھ اسمبلی نے بل پاس کیے کہ یہ نہیں بننا چاہیے. کے پی کے اپنی خدشات تھے، بلوچستان کو اپنے تھے کہ بلوچستان کو پانی گڈو بیراج سے، سکھر بیراج سے جا رہا ہوتا ہے، اور ان کے جو میدانی علاقے ہیں، جو ایگریکلچر ہیں تھوڑی بہت وہاں پہ. تو سندھ تو پورا سندھ تھا. سندھ میں بھی کھیرتھر اور تھربارکر، جو تھر اور ڈیزرٹ والا ایریا چھوڑ کے صرف 35% آبادی ہے سندھو پہ جو ایگریکلچر بیسس ہے. ایگریکلچر 15% ہے پوری جغرافی کی، اور سوری 35% ہے. وہ کم ہو گئی، لوگوں کے حالات خراب ہوئے. تو ریزسٹنس موومنٹ، ہم اسکولس میں تھے، اس میں ہم شامل تھے، یونیورسٹی تک اس میں شامل تھے، ہر احتجاج میں شامل ہوتے تھے. جب ہم خیرپور یونیورسٹی تک تھے، اس کے بعد جب کراچی آئے 94 میں، یہاں بھی ان سارے معاملات کو روڈ پہ رہے. اس کے بعد مشرف کے دور میں بڑا شور ہوا کہ ساری چیزیں ایک بندے کے ہاتھ میں تھی. بہت کوشش کی، ارباب رحیم کا دور تھا لوگوں کو خریدنے کی، یہ وہ نہیں بن پایا. وہ ریزسٹنس، اچھا، وہ سرائیکی بیلٹ سے لے کے کراچی تک نظر آیا. یہ والا جو تھا اینڈی کینال موومنٹس تھی. ایک لوگوں نے دریا بچاؤ کمیٹی بنائی، پولیٹیکل لوگ تھے، اس میں کافی پارٹیاں شامل ہو گئی، اور ان 9 مہینے کے اندر اتنا پریشر ڈیولپ کیا دیا کہ لوگوں کو پھر سندھ اسمبلی سے بھی اگینسٹ میں بل پاس کرنا پڑنا کہ کیلان نہیں چاہیے. اور ببرلو میں وکلا نے لیڈ کیا، اور سارے لوگوں نے، کراچی سے لے کے اور سرائیکی بیلٹ کے لوگ تک، اور باقی ساری سوشل لبرل ڈیموکریٹک موومنٹس، شاعر، ادیب، دانشور، صحافی، اور ہر مکتبہ فکر کا آدمی، ساری مذہبی جماعتیں، ساری کی ساری، اس میں شیعہ سنی سب تھے اس دھرنے میں شامل. ان لوگوں نے اتنی
ज़बरदस्त तरीके से रेजिस्ट किया कि हुकूमत ने, और अपोजिशन और गवर्नमेंट, वज़ीर आज़म साहब और बिलावल साहब खुद आके कहने लगे कि भाई हम नहीं बना रहे कैनाल, ये लोगों की फतह थी, रिसेंट पार्ट्स की बात है, और ये कैनाल्स नहीं बनेंगे। फिर लोगों ने एक ऐलान किया है सरकारी, मगर ये जब भी ये बात होगी तो लोग रेजिस्ट करेंगे, लोग लाउडली इसको रेजिस्ट करते हैं, आइंदा भी करेंगे। और ये हुकूमत को भी पता है कि इन सारी चीज़ों से नुकसान ही हुए हैं। हम जब दरियाओं के रुख मोड़ते हैं, हम दरिया से जब कुछ और लेना चाहते हैं तो कुछ और चला जाता है, बहुत सारी चीज़ें और तबाह हो रही होती हैं। तो सवाल सिर्फ आदमी का नहीं है, सवाल सारी इकोसिस्टम का भी है। वो जो कैरेक्टर जो है, जो युद्ध है, वो कह रहा है कि मरी हुई मछलियाँ हैं, मछलियाँ मर चुकी हैं, तो ये कैसे होता है? ज़ाहिर है ये पोल्यूशन से हो रहा होता है कि सारी जितनी पांचों दरिया हैं पंजाब के, उसमें जब आते हैं तो वो सारा पोल्यूशन लेके आते हैं। वो दरिया जो अकॉर्डिंग टू इंडस, वो जो ट्रीटी है, जब वो नहीं बह रहे होते गर्मियों में, जब बारिश नहीं होती, तो वो गज़ला लेके आ रहे होते हैं। रावी 500 क्यूसेक और दूसरा ब्यास 800 क्यूसेक, ये डेली का गज़ला लेके आ रहे होते हैं, जो फिर वो गा के इंडस में हमारे सारे शहरों का, अच्छा काबिल नदी खुद पूरी पोल्यूटेड है, सवात वो सारी इंडस में आती है। तो कोटड़ी के नीचे जो थोड़ा सा पानी राहुल दिखा रहा है, तो वहाँ तो कोई ज़िंदगी हो नहीं सकती, वहाँ मछलियाँ भी मरी हुई मिलेंगी उन लोगों को। Thank you.